वेलकम बैक, यू वाचिंग मॉर्निंग विद फिज़ा। नाज़रीन, अभी हम बात करेंगे ये जो खर्राटे हैं ये बहुत ज़िंदगी ख़राब कर देते हैं और मैं पहले भी बोल चुकी हूँ कि बहुत सी डिवोर्सेस के जो केसेस हैं वो स्नोरिंग की वजह से होते हैं। कुछ लोगों के मोटापे की वजह से होते हैं, कुछ लोगों को टेंशन की वजह से स्नोरिंग होते हैं। मगर खैर इसमें क्या सच्चाई है, क्या है और इसको किस तरीके से ट्रीट किया जा सकता है, तो इसके ऊपर आज बात करने के लिए जिनको हमने यहाँ पे मदऊ किया है वो प्रोफेसर डॉक्टर राशिद ज़िया, ENT स्पेशलिस्ट हैं। हमारे प्रोग्राम में आते रहते हैं आपकी रहनुमाई के लिए। आज भी हमने ख़ास इसी टॉपिक के लिए बुलाया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी तबीयत है? स्मोक की बहुत बुरी हालत है, बट स्टिल आस्किंग कि आई होप आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। नो, चीज़ें बेहतर हुई हैं माशाल्लाह 1-2 दिन में जी। स्मोक काफ़ी, थैंक्स गॉड। एक तो सूरज भी निकला ना 2 दिन, बड़ा अच्छा। अब तो बहुत खूबसूरत लग रहा है लाहौर, है ना जी। अच्छा, अब मुझे ये बताइएगा कि जो स्नोरिंग है इसके बारे में हम आज बात करेंगे। ये खर्राटे की वजूहात क्या होती है डॉक्टर साहब? मल्टीपल रीजंस हैं, लेकिन सबसे सिग्निफिकेंट है ओवरवेट, ओबेसिटी। ये दुनिया में जिस तरह मेल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मनी है, मेल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फैट भी है। जितना इंसानों ने फास्ट फूड की तरफ, जूसेस की तरफ, इनएक्टिविटी की तरफ, ये सारी एक मेन वजह है ओवरवेट होना। और अमेरिका कनाडा में एक बेर सिस्टम है कि वेट भी इम्पॉर्टेंट है और वेस्ट भी इम्पॉर्टेंट है। वेस्ट शुड बी वेरी वेरी लिमिटेड। वेट भी कम होना चाहिए और वेस्ट तो होनी ही नहीं चाहिए। अच्छा, हमने कमर को रियली कमरा बना के रख दिया। हाँ। तो इसको हर बंदे ने हिम्मत करनी है कि खाने पीने में थोड़ा सा इतदाल पैदा करे। आज के एक मिडिल क्लास बंदे को भी अल्लाह मियाँ ने सरप्लस नवाजा हुआ है, तो हम ज़रा हाथ रोक के रखें, सिंपल चीज़ें लें, वेट कम करें। लेकिन इसके अलावा स्मोकिंग, अल्कोहल, एक्सरसाइज ना करना, कार्ब्स और ऑयल ज़्यादा खाना, और कुछ लोगों में 80 to 90% स्नोरिंग और स्लीप के डिसऑर्डर जो हैं वो ओवरवेट की वजह से। जो नशावर लोग होते हैं जो इस तरह से ड्रिंक वगैरह और बाकी कोई और ऐसे नशे में मुब्तला होते हैं, सर उनको भी बहुत ज़्यादा इस तरह स्नोरिंग का प्रॉब्लम होता है? मिस साहब बिल्कुल आप सही कह रही हैं, उनमें तो 100% होगा। अच्छा। जो बिल्कुल डीप स्लीप में, जैसे कुछ लोग स्लीपिंग पिल्स पे हैं उनमें भी है, एलर्जी की ज़्यादा टैबलेट लेंगे उनमें भी होगा, जो लोग नारकोटिक्स पे हैं वो तो सर्टनली दे हैव लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स। अच्छा। लेकिन उससे भी सिग्निफिकेंट है कि हमारे स्मोकर बहुत ज़्यादा हैं और हम तो घर में भी स्मोकिंग करने, बंद कमरे में भी स्मोकिंग कभी कर लेते हैं। ऑलरेडी पोल्यूटेड जगह पे आप और पोल्यूशन फैला रहे हैं, तो इसको तो रोका जा सकता है। लेकिन हम बेसिक सी चीज़ों पे अगर रहें, वे 20 to 25% ओनली लोग हैं जो बिल्कुल स्मार्ट है बंदा, वेट भी ज़्यादा नहीं है लेकिन फिर भी स्नोरिंग है। ये 20% में थोड़ा सा लुक इनटू करने की बात है कि ये है जो 99% इजीली कंट्रोलेबल है। उनके नाक में, हलक में, सांस की नाली में कहीं ब्लॉकेड है, जैसे टॉन्सिल एनलार्ज है, नाक की हड्डी टेढ़ी है, वहाँ पे कुछ ना कुछ एनलार्ज गदूद आप सुनेंगे, टर्बिनेट्स एनलार्ज कर जाते हैं, पॉलिप बन जाते हैं। ये वो चीज़ें जो 100% काबिल इलाज है। आज की मेडिकल साइंस हर तरह की स्नोरिंग, हर तरह की स्लीपिंग डिसऑर्डर का ऑलमोस्ट 99% इलाज करती है और ये सारी फैसिलिटी लाहौर में मौजूद है। पहले इसके मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो मेडिकल है उसमें तरीके से इलाज मौजूद है स्नोरिंग का, राइट? एब्सोल्युटली। इनमें सबसे सिग्निफिकेंट नंबर तो विदाउट एनी मेडिसिन इलाज हो जाता है। 50% का अगर हम वेट कंट्रोल कर लें, एक्सरसाइज कर लें, कॉजेटिव फैक्टर्स को एलिविएट कर लें तो हम ठीक कर सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं सिर्फ आदत है, ये ठीक हो जाएगी वक्त के साथ साथ, तो ये क्या है, ऐसा कुछ हो? जी, ये बिल्कुल, एक तो वो प्रमोट कर रहे हैं स्नोरिंग को और स्लीपिंग डिसऑर्डर को। देखें, स्लीप के दौरान अगर ऑक्सीजन कम हो जाए, ये वही लोग हैं जिनको नाइटमेयर आएंगे, ये वही लोग हैं जो नौचूरिया करते हैं, रात को बार बार उठना पड़ता है वाशरूम के लिए, ये वही हैं जो दांत पीसते हैं, ये वही हैं जिनको डरावने ख्वाब आते हैं, ये बच्चे छोटे बेड वेटिंग करते हैं, और फिर सुबह उठ के लड़ाइयाँ भी करते हैं, इरिटेटिव, एंजाइटी, हैंगओवर। इसके क्योंकि रात की नींद पूरी नहीं होती और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ ही रात की नींद पे है। आज तो मैं कई बार ही बात कर चुकी हूँ कि रात की पूरी नींद लेना इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। आपकी बॉडी तैयार ही तब होती है जब आप रात की नींद पूरी लेते हैं। लाइफ के 3 जो बेसिक इंग्रेडिएंट है ना,
کہ بہت صاف ستھرا سمپل سی غذا، پرپسفل ورک، اگر آپ ایکٹیولی ورک کرتے ہیں سارا دن اور اس میں فزیکل ایکسرسائز شامل کر لیتے ہیں اور سلیپ آپ کی اتنی اچھی ہوتی، دیکھیں دنیا میں سب سے پیاری جگہ آپ کو اپنا بیڈ ہے اور بیڈ روم ہے، اس میں لٹل سائلنس، لٹل کوائٹنس آپ کو بہت زیادہ چاہیے، کوائٹنس اور سائلنس ایسے چاہیے کہ آپ سن لائٹ کوئی چیز نہ ہو، نو انٹرفیرنس، وہ جنت کے آس پاس ہر بندے نے اپنے لیے کریٹ کیا ہوا ہے، اس میں اگر تھوڑی سی بھی ڈسٹربنس ہو تو سلیپ خراب ہو جائے گی، سلیپ خراب ہوگی۔ محمد رضوان کی کال ہے ملتان سے، ان کی کال لے لیتے ہیں رمضان صاحب کی۔ جی رمضان بھائی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کیا کہیں گے، کیا مسئلہ ہے، بات کیجیے گا، ڈاکٹر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈاکٹر راشد۔ وہ نا میرے پاپا کی طبیعت صحیح نہیں ہوتی، اس کا دل 25% کام کر رہا ہے، جب وہ سوتے ہیں تو وہ اس کا پیٹ بھی بہت دھڑکتا ہے اور دل بھی بہت دھڑکتا ہے، کراٹے بھی لگاتے ہیں، پتہ نہیں کیا وجہ ہے۔ میں نے بولا پروگرام چل رہا تھا، میں نے بولا فضا بھائی سے آپ ڈاکٹر صاحب پتہ کرنا۔ جی رمضان صاحب بات کروا دیتی ہوں میں ڈاکٹر صاحب سے۔ جی ڈاکٹر صاحب پوچھ دیجیے گا کوئی مسئلہ۔ آپ نے کبھی کسی ہارٹ کے ڈاکٹر کو بھی چیک کروایا ابھی تک؟ ہاں ڈاکٹر کاٹے پاس میں آئے، ملتان سے کٹیالوجی ڈاکٹر، ملتان کٹیالوجی میں ہوتا ہے، بڑے ڈاکٹر ہیں، اس کو بھی چیک کروایا، وہ بولتا ہے بس اس کی زندگی بڑی ہے، یہ اس کا نظام چل رہا ہے، 25% جو دن کام کرتا ہے وہ بندہ نا جلدی ڈیتھ کی طرف جاتا ہے، اس کی زندگی بڑی ہے، یہ چل رہی ہے۔ یہ دوست بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ جو بہت امپورٹنٹ انہوں نے کویسچن ریز کیا ہے، یہ ہر بندے کے لیے میسج بھی ہے کہ یہ سنورنگ ایک ڈیزیز ہی نہیں ہے، اس کو ایک سیریسلی لیا جائے، یہ آگے چل کے آکسیجن سپلائی کم کرتی ہے، کوالٹی آف لائف سرٹنلی اس سے ڈسٹرب ہوتی ہے، اور کوالٹی آف لائف جب ڈسٹرب ہوتی ہے تو بلڈ پریشر، بلڈ کا گاڑھا ہونا، تھکنیس بڑھ جاتی ہے، لائف ایکسپیکٹنسی بھی اس سے ڈسٹرب ہوتی ہے، لائف ایکسپیکٹنسی کم ہو جائے گی، اور یہ لوگ گھر میں اچھا خاصا سوشل ایشو کریٹ کریں گے۔ اس لیے سنورنگ لمبی دیر کے لیے اسپیشلی بچوں میں تو 100% قابل علاج ہے، چھوٹی چھوٹی سٹیپس کے ساتھ ہی، کہ بچے کو فیڈر نہ دیا جائے، ٹائملی اس کو بند کر دیا جائے، بٹھا کے دیا جائے، اس کی گیس نکالی جائے، اگر اس کے گلینڈ بڑھ گئے ہیں، ٹونسل بڑھ گئے ہیں، اس کا علاج کروایا جائے، اور جس طرح فادر صاحب ہیں تو اس کے لیے ٹیسٹ اویلیبل ہیں، یہ ملتان میں بھی ہوں گے، یہ سلیپنگ ٹیسٹ اس کو بولتے ہیں، پولیسومنوگرام، اس دوران ای سی جی، ای جی کہ ہارٹ کا کتنی دفعہ اس میں ردم خراب ہوتا ہے، بریدنگ کتنی ٹائم پہ رکتی ہے، آکسیجن سپلائی کتنی ٹائم پہ لوور ہوتی ہے، یہ ایک لیب ٹیسٹ ہے جو نشتر میں 100% موجود ہوگا، نشتر ہاسپٹل میں، ٹھیک ہے، لاہور کے جناح ہاسپٹل میں بالکل موجود ہے، یہاں پرائیویٹلی پبلک میں فریلی اویلیبل ہے۔ یہ کروانے سے بہت ساری سمپل سی گیجٹس ہیں جو آج ہم دکھا بھی رہے ہیں، بہت ہائی فائی، سر ہم بریک کے بعد دکھائیں گے تاکہ ڈیٹیل میں دکھائیں، بیچ میں کوئی وقفہ نہ ہے۔ تو ان کا علاج رمضان صاحب بالکل ممکن ہے، آپ کسی پبلک ہاسپٹل میں نشتر یا جناح میں رابطہ کریں، اپنا ٹیسٹ ضرور کروائیں، اکارڈنگلی وہاں پہ پڑھے لکھے ڈاکٹر آپ کو بہت اچھا گائیڈ کریں گے، اس سے ان کی لائف کافی آسان ہو جائے گی، ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، اور آپ کے بابا انشاءاللہ اسمائل کریں گے، آپ دیکھیں گے۔ آپ یہ مشین والی چیز بھی پلیز ہمیں دکھائیے گا ضرور، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ کس طریقے سے اس مشین کے ذریعے بھی خراٹے کو ختم کیا جا سکے۔ ایک بریک کے بعد ملتے ہیں۔